बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। यूक्रेन के दफाई दारुल हुकूमत पर रूस का कब्जा। रूस और यूक्रेन की जंग ने नया खतरनाक रुख अख्तियार कर लिया। सदर पुतिन ने अपने वादे के मुताबिक इंतकाम की ऐसी आग भड़काई है कि दुनिया देखती रह गई। रूसी अफवाज ने यूक्रेन के स्ट्रेटजिक शहर पर हमला करके दफाई तनसीबात और असला साजी की बड़ी फैक्ट्रियों पर कब्जा कर लिया। ये वही शहर है जहां यूक्रेन की मिसाइल, ड्रोन, रॉकेट और अस्करी साजोसामान तैयार किया जाता था। रूसी फौजी कमांडर शहर में घुस चुके हैं, इलाके पर कंट्रोल हासिल कर रहे हैं और फैक्ट्रियां एक एक करके इनके हाथ लग रही हैं। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की को सख्त झटका लगा है। उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मदद की अपील करते हुए कहा है कि हम मरने वाले हैं, हमें बचा लो। रिपोर्ट के मुताबिक रूस ने पिछले चंद दिनों में 480 यूक्रेनी ड्रोन्स और दर्जनों मिसाइल हमले नाकाम बनाए हैं, जिसके बाद ये ज़मीनी ऑपरेशन किया गया। अमेरिका और यूरोप ने ज़ेलेंस्की को वाज़ेह पैगाम दिया है कि अब सिर्फ एक ही रास्ता बचा है, इस्तीफ़ा दे दो और महफूज पनाह हासिल कर लो। दूसरी तरफ व्लादिमीर पुतिन ने ऐलान किया है कि ये सिर्फ शुरुआत है, असल हमला अभी बाकी है। अगर रूस इस शहर पर मुकम्मल कब्जा कर लेता है तो यूक्रेन के लिए दिफा जारी रखना नामुमकिन हो जाएगा, क्योंकि वही शहर अब रूस के हाथ आ चुका है जहां से असला बनता था। अब सूरत हाल आर या पार की हो चुकी है। दुनिया एक बड़े जंगी धमाके की तरफ बढ़ रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं रूस का बरतानिया पर बराह रास्त इल्जाम। न्यूक्लियर जंग का खतरा, यूक्रेन बहरान एक नए मोड़ पर। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन के बाद बरतानिया का नंबर आ चुका है। रूस ने खुलकर इल्जाम लगा दिया है कि यूक्रेन की जानिब से रूस पर हालिया हमलों के पीछे बराह रास्त बरतानिया मुलव्वस है। रूसी हुकूमत ने दावा किया है कि अमेरिका और बरतानिया मिलकर यूक्रेन को इंटेलिजेंस, हथियार, ड्रोन्स, मिसाइल और फौजी इमदाद फराहम कर रहे हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि बरतानिया ने जंग में बराह रास्त हिस्सा लिया है और अब रूस का जवाब भी बराह रास्त होगा। बरतानिया के वज़ीर आज़म केर स्टारमर ने अवाम को न्यूक्लियर जंग की तैयारी का अंदिया देते हुए कहा है कि न्यूक्लियर वार हेड की तैयारी की जाएगी। F-35 जंगी तैयारों की फौरी जरूरत है। दूसरी जानिब रूस ने 600 से ज्यादा यूक्रेनी ड्रोन को मार गिराया है और 50 से ज्यादा बैलिस्टिक व क्रूज मिसाइल यूक्रेन पर फायर किए हैं। अमेरिका ने भी खबरदार किया है कि यूक्रेन पर तारीख का सबसे बड़ा हमला होने वाला है, जिसमें हुकूमती इमारतें, इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स और फौजी कमांड सेंटर निशाना बनाए जाएंगे। रूस की जानिब से लॉन्ग रेंज मिसाइल भी तैनात कर दिए गए हैं। अगर इन हमलों में यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की निशाना बने या हुकूमत मफलूज हो गई तो ये जंग मुकम्मल तौर पर नया रुख अख्तियार कर लेगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान जोहरी मुआहदे के लिए ओमान के जरिए अमेरिका को जवाबी तजवीज़ पेश करेगा। ईरान की वजारत खारजा के मुताबिक जल्द ही अमेरिका को जोहरी मुआहदे के लिए एक जवाबी तजवीज़ पेश की जाएगी। वजारत के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने पीर को हफ्तावार न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि ईरान अमेरिकी तजवीज़ से मुतमिन नहीं है और वो अपना विजन सालस अमान के जरिए पेश करेगा। उन्होंने कहा है कि हम जल्द ही अपना मौजूदा मंसूबा ओमान के जरिए दूसरी तरफ पेश कर देंगे, जिसे हतमी शक्ल दी जा रही है। इस्माइल बकाई ने कहा है कि अमेरिकी तजवीज़ पाबंदियों के खात्मे को शामिल करने में नाकाम रही है, जो तेहरान का एक अहम मुतालबा है, क्योंकि वो बरसों से इनके बोझ तले दबा हुआ है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी जोहरी प्रोग्राम के हवाले से दो टोक अल्फाज में कहा था कि ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि ईरान के साथ जोहरी मुज़ाकरात में वक्त तेज़ी से ख़त्म हो रहा है। जोहरी फैसले में ताख़ीर नाकाबिल कबूल है। ये बात उन्होंने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ ईरान से मुतल्लिक टेलीफोनिक गुफ्तगू करते हुए कही थी। अमेरिकी सदर का कहना था कि उन्होंने सदर पुतिन से 1.25 घंटा बात की। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती, जबकि पुतिन ने ईरान से मुतल्लिक मुज़ाकरात में किरदार अदा करने की भी पेशकश की है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت کی پاکستان کی جنوبی سرحد کے ساتھ 2 روزہ فضائی جنگی مشقیں۔ ہندوستانی خبرساں اداروں کی رپورٹ کے مطابق ہندوستان نے پاکستان کے ساتھ اپنی جنوبی سرحد کے ساتھ 2 روزہ فضائی جنگی مشقوں کا آغاز کر دیا۔ بھارتی فضائیہ نے پاکستانی سرحد کے قریب راجستھان کے جنوبی سیکٹر میں مشقوں کے لیے ایئر مین کو نوٹس جاری کر دیا۔ ان جنگی مشقوں میں تعینات کیے جانے والے طیاروں میں رافیل، میراج اور سخوئی شامل ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ہندوستانی وزارت دفاع اور پاکستان کے وزیر اعظم کے دفتر سے بھی رابطہ کیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق یہ فضائی جنگی مشق آپریشن سندور شروع کرنے کے تقریباً 1 ماہ بعد کی گئی ہیں، جو بھارت نے کشمیر میں سیاحوں کی بس پر مہلک حملے کے بعد، جس میں 26 افراد ہلاک ہوئے تھے، کے بعد کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ضرورت پڑی تو کیلیفورنیا میں مزید نیشنل گارڈ تعینات کریں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا۔ امریکی شہر لاس اینجلس میں سخت مظاہروں پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو کیلیفورنیا میں مزید نیشنل گارڈز کو تعینات کریں گے۔ اپنے بیان میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہم دیکھیں گے کیلیفورنیا میں میرینز کی تعیناتی سے کیا ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ نیشنل گارڈز کی تعیناتی کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مزید کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ ملک میں خانہ جنگی شروع ہو جائے۔ لاس اینجلس کے مظاہرے بغاوت میں بدل سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں خوراک کی فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ لندن میں برطانیہ فارن آفس کے سامنے غزہ میں اسرائیلی مظالم کے خلاف بڑا مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ برطانیہ فوری طور پر اسرائیل کو اسلحہ کی فراہمی بند کرے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ فوری طور پر غزہ میں خوراک کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے برطانیہ عملی اقدامات کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امدادی مرکز میں اسرائیلی حملے بڑھنے سے غزہ کا طبی نظام متاثر۔ انٹرنیشنل کمیٹی آف ریڈ کراس نے انتباہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں غزہ کا طبی نظام بہت زیادہ کمزور ہو چکا ہے۔ ICRC کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ غزہ میں جاری اسرائیلی بمباری کے دوران ہسپتالوں کو فوری تحفظ فراہم کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ طبی نظام پر دباؤ مسلسل بڑھ رہا ہے کیونکہ اسرائیل کی جانب سے امدادی مراکز پر حملوں میں فلسطینی شہادتوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ بیان کے مطابق گزشتہ 2 ہفتوں میں رفح میں ریڈ کراس فیلڈ ہسپتال کو 12 بار متحرک کرنا پڑا۔ ہسپتال میں گولیوں سے زخمی افراد کی بہت زیادہ تعداد آئی۔ ریڈ کراس کا کہنا تھا کہ حال ہی میں زخمی ہونے والے زیادہ تر افراد نے بتایا کہ وہ امداد تقسیم کرنے والے مراکز تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہوئے زخمی ہوئے۔ 27 مئی کے بعد سے امریکی اور اسرائیلی حمایت سے کام کرنے والے امدادی ادارے کے مراکز میں اسرائیلی فائرنگ کے نتیجے میں سینکڑوں فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ اسرائیل نے 11 ہفتوں سے غزہ کی دوبارہ ناکہ بندی کی ہوئی ہے اور اقوام متحدہ اور دیگر بین الاقوامی اداروں کو امدادی مرکز سے بے دخل کر دیا گیا ہے۔ غزہ کی حکومتی میڈیا آفس کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ امدادی مرکز پر اسرائیلی جارحیت سے شہید ہونے والے افراد کی تعداد 125 ہو گئی ہے جبکہ 736 زخمی ہوئے۔ بیان کے مطابق اسرائیل کے تازہ ترین حملوں میں 13 افراد شہید اور 153 زخمی ہوئے۔ ریڈ کراس کی جانب سے جاری بیان میں شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ غزہ میں فعال چند طبی مراکز بھی اب خطرے کی زد میں ہیں۔ بیان کے مطابق حالیہ دنوں میں مریضوں کی ایک سے دوسرے مراکز میں منتقلی بھی چیلنج بن گئی ہے اور متعدد کیسز میں مریض خصوصی نگہداشت سے محروم ہو گئے۔ ICRC نے خبردار کیا ہے کہ اگر فوری اقدامات نہ کیے گئے تو مزید ہلاکتیں ہوں گی جبکہ طبی انفراسٹرکچر اور عملے کے تحفظ کو یقینی بنانے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔